अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको YouTube के बारे में YouTube के लिए एसईओ का एक बहुत बड़ा एक बेहतरीन टूल है उसके बारे में हम आपको लेक्चर देंगे, उसके बारे में बताएंगे। लेकिन इससे पहले आप हमारे इस YouTube के चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के बटन पर क्लिक करें। तो दोस्तों आइए चलते हैं लेक्चर के पास। ये एक वेबसाइट है, ट्यूबबडी इसका नाम है। ट्यूबबडी ये एक बेहतरीन किस्म का एक्सटेंशन है जो कि गूगल क्रोम के लिए भी है और मोज़िला फायरफॉक्स के लिए भी है। आप जिस पे भी इंस्टॉल करना चाहते हैं तो आप इस एक्सटेंशन को इंस्टॉल करें और उसका इस्तेमाल और तरीका क्या और फ़ायदे क्या हैं इसके बारे में आइए हम चलते हैं, आपको बताते हैं। सबसे पहले आप देखें, ये जो जैसे आप इंस्टॉल करें तो आपको यहाँ, लेकिन आपने यहाँ पे डायरेक्ट देना है अपने गूगल में TUBEBODY तो दोस्तों इसके क्या फ़ायदे हैं। जब आप नया वीडियो अपलोड करते हैं यूट्यूब में तो आप यहाँ पे जब टाइटल दे देते हैं, फ़र्ज़ करें हम ये देते हैं कि हाउ टू अर्न मनी ऑन यूट्यूब, तो हमने यहाँ टैग में ऊपर आप टाइटल दे दे, डिस्क्रिप्शन दे दे और आखिर में यहाँ टैग में जैसे ही हमने YouTube SEO का एक टैग दिया तो उन्होंने रिकमेंड किया YouTube SEO 2018, YouTube SEO बांग्ला ट्यूटोरियल, YouTube SEO 2019। तो ये फ़ौरन ही आपको रिकमेंड कर लेता है कि आप ये वाले टैग लगा सकते हैं। यानी आपके YouTube का जब भी वीडियो अपलोड करते हैं तो ये बहुत बेहतरीन किस्म के आपको रिकमेंडेशन देते हैं, आपको बताते हैं कि क्या क्या आपने करना है। ये साथ ही आप देख सकते हैं साइट पे अपलोड चेक लिस्ट, यानी कि ये आपने करना है राइट एक कंपेलिंग टाइटल, यानी आप बेहतरीन किस्म का अच्छा टाइटल लिखिए, एंटर ए कंप्लीट डिस्क्रिप्शन, एड ए डिस्क्रिप्टिव टैग्स, यानी डिटेल में आप जब टैग देते हैं तो एक टैग एक मुकम्मल लाइन हो जिसका कोई मानी निकलता हो, क्रिएट ए कस्टम थंबनेल, मोनेटाइज एडवर्टाइज सेटिंग, एड इंफॉर्मेशन कार्ड, एड टू प्ले लिस्ट, यानी आप जब भी वीडियो अपलोड करते हो उसको अपने पास प्ले लिस्ट में भी ऐड करें। यहाँ पे प्ले लिस्ट है आपका। इंगेज विद द वीडियो, ये भी एक बेहतरीन ऑप्शन है, आप दूसरे वीडियो के साथ इसको इंगेज करें। यहाँ पे इसका डिटेल भी है किस तरह इंगेज करते हैं। गेट द कन्वर्सेशन स्टार्टेड विद pointed in the right direction, be the first to comment on your video and ignite discussion, like your video, get your friend or colleague in early to engage as well, promote access existing video, share on social media। ये आपको बाकायदा डिटेल बताता है कि आपने क्या कुछ करना है, एक बेहतरीन ऑप्शन है। तो यहाँ पे आप एक्सप्लोर पे क्लिक करें तो जैसे ही आप कीवर्ड दे दें YouTube SEO, एक्सप्लोर पे क्लिक करें तो ये इस टाइटल का या इस टैग का मुकम्मल डिटेल बताता है। यहाँ पे ये उन्होंने बताया कि पूर है, सर्च वॉल्यूम इसका वेरी गुड है, कंपटीशन इसका पूर है, यानी कंपटीशन इस कीवर्ड का पूर है, कंपटीशन स्ट्रेंथ भी अच्छा है और नंबर ऑफ वीडियो इन सर्च रिजल्ट 25 मिलियन इससे रिलेटेड मौजूद है। यहाँ पे वीडियो SEO जो है 27% है, SEO 27% है, ऑटो रैंक यूट्यूब वीडियो ये भी 27% है। तो ये एक बेहतरीन टूल है YouTube SEO का। आप इसको आपका जो गूगल क्रोम है या मोज़िला फायरफॉक्स के उस पर इंस्टॉल करें और उसको इस्तेमाल करें। आप जब भी वीडियो इंस्टॉल करते हैं, अपलोड करते हैं तो साथ साथ ये एक बेहतरीन किस्म का रिकमेंडेशन देते हैं। इसके और भी टूल हैं, शार्ट भी हैं, अप्लाई एंड क्लोज, ये यहाँ पे आपको बताता है डिफरेंट किस्म के। लेकिन अगर आप रजिस्टर आपके पास वो है प्रो वर्जन है, ये देखिए उन्होंने रिकमेंड किया YouTube SEO 2018, YouTube SEO बांग्ला ट्यूटोरियल, YouTube SEO, आप इनको अपने टैग में लगा सकते हैं।
اس کے علاوہ اس کے جو مین فائدے ہیں، ایک ویڈیو میں نے آن کیا ہے، اس کو ابھی دیکھ رہے ہیں آپ، یہ ٹیوب بڈی ہے ایکسٹینشن ہے، اس میں سارا سمری اس ویڈیو کا بتاتا ہے کہ 52,000 لوگوں نے اس کو دیکھا ہے، 293 کمنٹس اس پہ پیش ہوئے، 3,000 لوگوں نے اس کو لائک کیا ہے اور 101 لوگوں نے اس کو ڈس لائک کیا ہے، 2800 لوگوں نے اس کو لائک کیا فیس بک پہ اور ٹویٹر پہ بھی مینشن ہے۔ اس کے جو اس بندے کے نے جو ویڈیو اپلوڈ کیے ہیں یوٹیوب پہ، وہ 479 ویڈیو انہوں نے اپلوڈ کیے اور یعنی 3,70,000 اس کے سبسکرائبر ہیں، اور ٹوٹل اس بندے کا اس چینل کا جو ویوز ہیں وہ 16 ملین ہیں۔ تو یعنی کہ 16 ملین سے کتنا بنتا ہے، 10 ملین سے 1 لاکھ بنتا ہے، اور 16 ملین یعنی کہ 16 ملین اس کی ویڈیو کو دیکھے۔ اور اس ویڈیو میں انہوں نے جو ٹیگ استعمال کیا ہے انٹلیکچوئل انڈیا، میں تھوڑا اس کو زوم کرتا ہوں، اس کو تھوڑا سا میں نے زوم کیا، انٹلیکچوئل یہ ٹیگز انہوں نے اس بندے نے، اس چینل والے نے اس ویڈیو کے لیے جو ٹیگ استعمال کیا ہے انٹلیکچوئل انڈیا ڈیجیٹل مارکیٹنگ۔ انٹلیکچوئل انڈیا کیوں اس نے دیا ہے کہ اس کے چینل کا نام ہے ڈیجیٹل مارکیٹنگ ایس ای او ٹپس، واٹ از ایس ای او۔ تو یہ اس کے انہوں نے مکمل یہ سارے ٹیکس کا ڈیٹیل دیا، یعنی کہ یہ ٹیگ آپ یہاں سے کاپی بھی کر سکتے ہیں اور اپنے کسی بھی ویڈیو میں یا اپنے پاس کسی ورڈ کے فائل میں کاپی کرے، اور جو آپ کے ساتھ آپ کی ویڈیو کے ساتھ سوٹ کرتا ہے وہ اپنے ٹیگز میں استعمال کر سکتے ہیں۔ انہوں نے کیا پریکٹس کیا، ہائی رسپانسو تم نے استعمال کیا، ٹویٹر پہ بھی شیئر کیا ہے، پن بھی کیا ہے کمنٹ میں، اور انفارمیشن کارڈ بھی استعمال کیا ہے، ایڈ کیا ہے، لنک آن فیس بک بھی ہے، کمنٹ ہارٹڈ بھی ہے، اینڈ اسکرین ایڈڈ بھی ہے، کیپشن ایڈڈ بھی ہے۔ تو یہ ٹیوب بڈی ایک بہترین ایس ای او کے لیے، آپ کی ویڈیو کے، آپ کے چینل کے ایس ای او کے لیے ایک بہترین ٹول ہے، ایک بہترین ایکسٹینشن ہے۔ آپ کہاں سے اس کو انسٹال کریں گے، یہاں جا کے ڈائریکٹ اپنے سرچ میں دے دیں، سرچ میں آپ دے دیں tubebuddy.com، تو آپ کے پاس یہ ایکسٹینشن آئے گا، اس پہ کلک کریں اور ڈائریکٹ ڈاؤن لوڈ کر کے ڈائریکٹ انسٹال کریں، تو یہ آپ کے پاس آ جائے گا آپ کی یوٹیوب کے چینل کے لیے ایک بہترین ایکسٹینشن ہے۔ دوستوں میں آپ سے اجازت لینا چاہتا ہوں، لیکن اجازت لینے سے پہلے پلیز ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن پہ، تاکہ آپ ہر آنے والے ویڈیو سے اپڈیٹ رہیں۔